रजीम चेंज हुआ था, जी बिल्कुल हुआ था, साइफर था, बिल्कुल था, आपने देखा, बिल्कुल देखा, पढ़ा था, पढ़ा था। डिकोडिंग हुई थी? नहीं, डिकोडिंग नहीं हुई थी। बेसिकली मुझे जो आया था वो कैबिनेट के मिनट्स आए थे। वो साजिश थी या मदाखलत थी? दोनों थे। ये मानते क्यों नहीं है? अगर उन्होंने किया है तो क्यों मानेंगे? इमरान खान को साइफर जलसे में लहराना चाहिए था। बिल्कुल करना चाहिए था। जब आपके मुल्क की खुदी और खुददारी के ऊपर जो है ना कोई हमला करे तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आपके कौम को समझाए कि क्या हो रहा है। जिस इमरान खान को आप जानते हैं वो कभी डील करेगा नहीं होगा, दबाव और प्रेशर की बुनियाद पे कभी नहीं करेगा। जिस इमरान खान को कमांडोज ने अदालत के हाथे से अंदर से गिरफ्तार किया, शीशे तोड़ दिए, फिर जान कैसी छूटेगी? अल्लाह बड़ा है, अल्लाह से बड़ा कौन है? अल्लाह कहता है इंसान भी अपने हिस्से का काम करे। हम कर रहे हैं, हम जिद्द कर रहे हैं, खान साहब भी कर रहे हैं, डटा हुआ है इंशाल्लाह। क्या मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट सियासत में मुदाखलत करती है? बिल्कुल करती है। कब छोड़ेगी ऐसा करना? बस अल्लाह ताला को जब मंजूर होगा और हम जिद्द करेंगे तो। किसी के जाने का इंतजार है? नहीं, कोई इंतजार नहीं है, बस हम चाहते हैं किसी के साथ जाती दोस्ती या दुश्मनी नहीं है। असद कैसर को असद उमर आज भी कैसे लगते हैं? मुझे बुरे नहीं लगते, उनको वापस आना चाहिए। बड़ी ख्वाहिश होगी। फवाद चौधरी, अच्छा है, परवेज लाई पे हैरत हुई। बहुत बढ़िया है। मोना सलाई के लिए एक जुमला, निहायत नफीस आदमी है और जरूरतमंद आदमी। मूसा लाई ने कहा है कि अगर ये चूहे पाकिस्तान में आए तो उनको कुचल डालो। आज की ट्वीट है, मोना सलाई का कहा। देखो, ये जब इंसान खुदा बन जाता है ना तो खुदा पे खुद अपने फैसले खुद करते हैं। शेख रशीद साहब से पिंडी छीन लिया आपने, इमरान खान का नाम इलायदा हुआ, जमानतें जब्त हो गई। क्यों किया आप लोगों ने शेख साहब के साथ ऐसे? नो कमेंट्स। 9 मई हुआ था, 9 मई करवाया गया। 9 मई की पीछे जो है ना एक पूरा साजिश हुई है और उसका बुनियादी मकसद ये था कि पीटीआई को कैसे दीवार से लगाया जाए। ये 9 मई की सेलिब्रेशन भी हो जाएगी, फिर से आ रहा है 9 मई, 1 साल हो जाएगा। आज तक तहकीकात क्यों ना हो सकी और असल कसूरवार क्यों सामने नहीं आए? हमने पार्लियामेंट में भी कहा और हर जगह हमारा मुतालिबा है, हमारी कोर कमेटी भी रेजोल्यूशन पास की कि इसके ऊपर एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए। वो 9 मई के बाद कौन सा दिन और लम्हा था जब परवेज खटक साहब ने आपको कायल कर लिया कि मैं और असद कैसर आप मिल के खान को छोड़ देते हैं? ऐसे हुआ, डगमगाए? नहीं, कभी नहीं। परवेज खटक साहब जो है ना वो पहले से कभी कभी नाराज होते थे, मैं उसको राजी कर देता था, उसके पास चला जाता था। क्यों ना मैं आपसे ये सच पूछ लूं कि जब आपको गिरफ्तार किया गया 9 मई के केस में, क्या ऑफर्स हुए? मुझे उन्होंने तो काफ़ी ऑफर्स की। मुझे कहा कि आप जो है ना स्पीकर बने, फिर से वफाकी वजीर बने, आप जो है ना हम आपके मतलब जो जो हो सकती है ये। और ये जो मैं बात कर रहा हूँ ना, जिसने की वो उसको सुनेगा भी, उसको पता भी है जो जिसने किए ना। मैंने कहा कि जी मैं जिंदगी और मौत मेरे, मैंने कहा कि एक काम कर सकते हो, आप मुझे मारो तो बस, फिर मेरे लाश के साथ जो कर सकते हो वो करो। यानी कि मर जाऊंगा, लाश बन जाऊंगा, नहीं छोड़ूंगा, बात नहीं मानूंगा। हाँ बिल्कुल, पार्टी नहीं छोड़ूंगा, इमरान खान को नहीं छोड़ूंगा। परवेज खटक के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की थी? मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की थी। आप साथ बैठे थे? हम साथ वो जहाँ ये सब कुछ हो रहा था ये वही जगह था। अच्छा, वही जगह था। बस जो हमें जिधर जो है ना हमें रखा ना, ये बेसिकली वही जगह थी। वो तो बड़ी लग्जरी जगह थी जहाँ आपको रखा। ये कि वो होते ना हाउस अरेस्ट। हाउस अरेस्ट। जब आप ना माने और उसके बावजूद उन्होंने आपको छोड़ दिया, थोड़ा नहीं, लोग माहौल ऐसा बन गया, माहौल ऐसा बन गया, मीडिया था, सारा कुछ लोग ज्यादा हो गए ना, तो बस निकल आया। मुझे तो फिर वो सारे मीडिया के सामने कोई वो नहीं कर सकता था। यूं भी अल्लाह ताला इमरान खान को इंशाअल्लाह ताला इस मुश्किल से निकालेगा और इमरान खान इस मुल्क को इस बहरान और इस क्राइसिस से निकालेगा इंशाअल्लाह ताला। आप ये बात इतने यकीन से कह रहे हैं, कहीं आप बिटवीन मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान मिडिल मैन तो नहीं है? नहीं, मैं ये करूँगा ना। मेरे पास खान साहब से आखिरी बार जेल में कब मिले? 5 तारीख को मिला। वो कैसे थे? बिल्कुल ठीक ठाक थे और वो मोरल हाई था और बड़े स्पिरिट में थे। मुझे भी कहा कि आपने जो कुछ कर रहे हो बहुत अच्छा कर रहे हो, बाकी भी उसने किए हैं। क्या आपको खान साहब ने कहा था कि मौलाना फजल रहमान साहब से जाके मिले? हाँ बिल्कुल, मैंने नहीं कहा, खान साहब ने मुझे कहा। आप हैरान नहीं हुए? मैं बिल्कुल हैरान हो गया। मैं जब उधर गया
تو خان صاحب نے مجھے کہا کہ آپ نے مولانا فضل الرحمان کو ملنا ہے، اس کو ملو۔ आपको हैरत हुई؟ بالکل میں نے کہا کہ وہ ہے تو خان صاحب تو ناطق اس پہ دیکھ رہے تھے۔ मौलाना फजल रहमान साहब को आपने बताया कि मैं खान साहब का नुमाइंदा बन के उनकी माँ के ऊपर आपके पास आया हूँ, तो उनके क्या अल्फाज थे? वेलकम किया उन्होंने? اس نے ویلکم کیا، بہت اپریشیٹ کیا، اور میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد مولانا نے کوئی اسٹیٹمنٹ دیا ہمارے خلاف۔ यानी कि आइंदा कोई मौलाना साहब को डीजल नहीं कहेगा। دیکھیے میں یہ نہیں کہہ سکتا، ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس وقت ملک ایک ڈفرینٹ سچویشن میں ہے۔ क्या आपने ये जुमला दुरुस्त साबित करके नहीं दिखाया कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है? सियासी दुश्मन की बात हो रही है। دیکھیے ہم نے اس ملک کے لارجر انٹرسٹ کو دیکھنا ہے۔ اگر ایک کرنل آپ کی پوری پارلیمنٹ کو کنٹرول کرے تو وہ پارلیمنٹ کا مقصد کیا ہے، کیا فائدہ ہے؟ تو کل محمود خان اچکزئی اور آپ مل کے بھی الیکشن لڑ سکتے ہیں، الائنس ہو سکتا ہے۔ اس وقت وہ قبل وقت ہے، وہ اس وقت دیکھا جائے گا۔ ایمن ولی خان سے یہ امید تھی؟ میں اس پہ کمنٹ نہیں کروں گا۔ ان کو ساتھ چلانا چاہتے ہیں؟ نہیں، بیسیکلی میں کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دینا چاہتا، میں اس کے ساتھ چلانے کی ہم نے کوئی بھی اس کو ڈیسائڈ نہیں کیا ہے، لیکن میں کہتا ہوں میں تو اختیار کروں۔ جب عمران خان صاحب جیل سے بیٹھ کے ملک کے سپہ سالار آرمی چیف کا نام لے کے کہیں کہ اگر میری بیگم کو کچھ ہوا تو یہ ذمہ دار ہوں گے، تو کیسے بات آگے بڑھے گی؟ دیکھیے مجھے تو اس بات میں کوئی شک نہیں، عمران خان جو بات کی ہے وہ ٹھیک ہی بات کی ہوگی، میں اس کو کسی کو نگیٹ کر سکتا ہوں، لیکن آپ پتہ ہے کہ اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے تو وہ تو ہر ایک چاہتا ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت کا کیا کردار ہے۔ حکومت کب تک چلے گی یہ موجودہ؟ مجھے تو آئندہ اچھی بھی نہیں چل سکتی، میں جو سچویشن ہے اس کی برا حال ہے۔ خان صاحب جیل میں، ہر سابق وزیر اعظم جیل میں گیا، یہ آخر کب اور ایسے کیوں ہوتا ہے؟ یہ بہت افسوس ہے کہ جب بھی پولیٹیشین جیل میں جاتے ہیں باقی سارے لوگ پرچتے ہیں۔ یہ کون ایسے کرتا ہے؟ بس جو بھی یہ سسٹم میں فلاز ہے ہمارے ملک میں جو ہے نا، جب آئین کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوگا، جب آئین جو ہے نا کاغذ کا ایک ٹکڑا ہوگا، اور جب آئین جو ہے نا کوئی رسپیکٹ نہیں کرے گا۔ 6 جماعتی اتحاد جو بنا، کیا کر لیں گے یہ کر کے آپ؟ دیکھو یہ ہم نے ہماری تو اوپر تو جدوجہد ہے نا، کام تو اللہ ہی کرنا ہے۔ کیسے آنا ہوا برطانیہ؟ جیسے کہ فیملی ادھر ہے، 9 مئی کے بعد جو ہے نا وہ جو شفٹ ہوئے تھے، تو میں نے کہا کہ عمرہ کر کے پھر عید اس کے ساتھ گزاری۔ 9 مئی کے بعد اپنی فیملی کو انگلینڈ بھیج دیا؟ جی کیونکہ جو صورتحال تھی، کبھی ایک جگہ چونکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ پاکستان میں تو کوئی قانون کوئی آئین ہے نہیں، کوئی ہیومن رائٹس ہے نہیں، جتنا خواتین کی اور بچوں کی بے عزتی ہوتی تھی۔ طاقت ایک بہت بڑا نشہ ہوتا ہے، طاقت کا جو ہے نا کوئی دین ایمان نہیں ہوتا، طاقت جو ہے نا اندھا ہوتا ہے، تو طاقت جو استعمال ہو رہا ہے تو اس نے قانون کو دیکھنا ہے نا، آئین کو دیکھنا ہے۔ آپ جتنی اچھی قانون بنائے، جتنی اچھی آئین لکھے، جب عمل درآمد نہیں ہوگا تو پھر مطلب ہے کہ سارے باڑ میں گئے۔ طاقت تو پارلیمنٹ کے پاس ہے اصل میں، یہ کس نے چھین لی؟ دیکھیں پارلیمنٹ تو اس وقت جو ہے نا ایک ربر اسٹمپ ہے۔ والی بال اور ہاکی کے بہت اچھے کھلاڑی تھے، جب سیاست کے کھلاڑی بنے تو ناکام ہو گئے، وہ ہاکی اور والی بال ہی اچھا نہیں تھا کھیلتے تو؟ ان کا ناکام تو نہیں ہوئی، مجھے تو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا، میں کبھی اسمبلی کا اسپیکر رہا، صوبائی اسمبلی کا اسپیکر رہا۔ جماعت اسلامی سے سیاست کا آغاز کیا؟ جی بالکل۔ کیوں چھوڑا جماعت اسلامی؟ اچھا لوکل پرابلم آئے تھے، لوکل جو ہے نا پاکستانی قوم نے جس بڑی تعداد میں آپ کو فارم 45 کے تحت جو جتوایا، اتنی امید تھی، ماحول تھا، ہمیں بالکل ہمیں یقین تھا کہ ہم یہ 2/3 سے جیتیں گے، ہمیں سارے انٹرویو دیکھے، ہم نے اس میں مسلسل یہ کہا۔ خان صاحب کا کیا رد عمل تھا جب ان کو آپ نے نتیجہ بتایا کہ ہمارے عوام نے ہمارا اتنا ساتھ دیا؟ میں نے تو نہیں بتایا، لیکن ڈیفینیٹلی اس کو پتا تھا، وہ تو بالکل فارم تھے۔ جب بھی ہم ملے ہیں تو انہوں نے کہا کہ یہ الیکشن تو جو ہے یہ ہمارے مقابلے کوئی نہیں کر سکتا۔ اچھا، آپ نے ایک پریس کانفرنس کی اور بڑی منی خیز، آپ نے کہا حیدر مہدی اور عادل راجہ کا پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں، یہ سچ ہے؟ جی لیکن وہ غدار وطن اور غدار پاکستان کیسے ہیں آپ کے بطور؟ دیکھیں میں چونکہ وہ اس طرح اس پوزیشن میں ہے کہ میں اس پہ زیادہ کمنٹ نہیں کروں گا، اور اچھا ہے کہ میں اس پہ کمنٹ نہ کروں۔
اگر امریکی کانگریس کے اندر بیٹھا ہوا ایک انگریز، ایک گورا چکتا شخص یہ کہے کہ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جہاں پہ دیر از اے اسٹیٹ ود ان دا اسٹیٹ، اور وہی باتیں اگر حیدر مہدی اور عادل راجہ کہیں تو فرق کیا ہے؟ دیکھیں میں نے اس لیے